बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम एचडी में खुश आमदीद। नून लीग इस वक्त ज़ख्मी शेर की मानिंद है, जो कि इस वक्त बहुत बिखरा हुआ है और हर सूरत में उनका मकसद है इमरान खान को गिरफ्तार करवाना, इमरान खान को नाअहल करार दिलवाना और इमरान खान की जमात पीटीआई को कल अदम करार दिलाना। ये सारे मकासद के साथ वो इस वक्त जो उनसे बन पा रही है वो करते जा रहे हैं। कभी जल्दबाजी में कानून साज़ी करने लगते हैं, कभी कोई हरकत अजीब तरह की कर देते हैं, कभी कोई कर देते हैं और कभी सहाफ़ियों को गिरफ्तार करने का सिलसिला जारी है, कभी पीटीआई के वर्कर्स को, कभी ज़िले-शाह जैसे वाक़यात। तो बेशुमार इस तरह की मिसालें मिलती हैं, लेकिन उन्हें अभी तक किसी तौर कामयाबी नहीं हो पा रही किसी चीज़ में भी। अब एक और जो इस वक़्त उनके सर पे चोट लगी है शदीद किस्म की आकर, वो ये है कि पीपल्स पार्टी जो है उसने पीडीएम का साथ छोड़ने का इंदिया दे दिया है। अब पीपल्स पार्टी जो है अल्लाह ने चाहा तो आइंदा शायद आने वाले दिनों में वो पीटीआई के साथ बातचीत करती नज़र आएगी। उन्होंने आज बाकायदा तौर पे अपना इंदिया दे दिया है कि वो किसी तौर पे भी पीटीआई को कालेदम ना तो करार दिलवाने में साथ हैं, ना इस चीज़ के हक में हैं कि पीटीआई को कालेदम करार दिया जाए और ना ही इमरान खान को गिरफ्तार करने के हक में हैं। ये सारा मामला क्या हुआ इसकी मैं आपको मुकम्मल डिटेल बताती हूँ। आपको पता है कि चंद रोज़ पहले ये खबर आई थी कि ज़रदारी साहब जो हैं वो बड़े सीरियस किस्म के बीमार हैं और वो दुबई में हैं और बिलावल साहब जो हैं वो अपने वालिद की इयादत करने के लिए गए। तो बज़ाहिर ये चीज़ें इस तरह नज़र आ रही थी। लेकिन वहाँ वहाँ पर ज़ाहिर है जब बिलावल साहब गए और फिर ज़ाहिर है वहाँ पर बैठ के सारे सलाह-मशवरे हुए और वहाँ पर ये जो चीज़ें हैं ये तय पाईं। तो नाज़रीन मैं एक बात आपको बताती रहूँ कि 1973 का जो आइन था अ, उसका भी एक क्रेडिट जो है वो ये जाता है भुट्टो साहब को, पीपल्स पार्टी को। भुट्टो थे जो सब लोगों को एक प्लेटफ़ॉर्म में लाए थे प्लेटफ़ॉर्म में और उन्होंने सब लोगों को मुत्तफ़िक किया था 1973 के आइन में और इसके नतीजे में 1973 का आइन बना था। तो इस जमात का एक रोल रहा है आइन में, आइन की पासदारी में, लेकिन अब इस वक़्त जिस तरह से आइन को रोंदा जा रहा है आइन का कोई एहतराम नहीं किया जा रहा, आइन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, आइन की खुलेआम खिलाफ वर्जी हो रही है। इस सारे मामले में अभी तक जो अगर आप रोल देखें तो नून लीग तो बहुत बोल रही है और बहुत कुछ कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी की तरफ से अब तक खामोशी है। तो अभी पीपल्स पार्टी किसी मसलहत के तहत खामोश थी, लेकिन अब पीपल्स पार्टी जो है वो सामने आ चुकी है और अब उन्होंने बड़े आरामदेह तरीके से आपको पता है कि ज़रदारी साहब को लेन-देन का जितना पता है और वो सियासत में जितने माहिर हैं उनसे ज़्यादा बेहतर कौन इस वक़्त होगा। तो वो जो हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे आज एक अपना इंडिया दिया है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं कादिर मंदोखेल। उन्होंने आज बाकायदा तौर पे बयान दिया है, उनके थ्रू ये बयान डलवाया है ज़रदारी साहब ने। उन्होंने ये कहा है कि ये जो मरियम नवाज़ हैं, ये कहती फिर रही हैं कि हम इस हुकूमत का हिस्सा नहीं हैं। तो अगर आप इस हुकूमत का हिस्सा नहीं हैं, तो आप बाकायदा तौर पे अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दें और फिर ये बात कहें कि हम हुकूमत से अलग हैं, हम इस हुकूमत का हिस्सा नहीं हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हम इस बात के हक में भी नहीं हैं कि इमरान खान की जो पार्टी है पीटीआई उसको कालेदम करार दिया जाए, बल्कि असल चीज़ तो ये है कि मैदान में आकर उन लोगों का मुकाबला किया जाए। और उन्होंने ये भी बड़े वाज़ेह तौर पे कहा कि जो इसहाक डार और राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं, इन्होंने बड़े ब्लंडर्स किए हैं। इन्होंने जिस तरह इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की और जिस तरह से ये सारे मामला जो इन्होंने किए हैं, ये इन्होंने बहुत बड़े-बड़े ब्लंडर्स मारे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि जो एटमी ताकत के हामिल कंट्री पाकिस्तान को की बात की जाती है कि इसकी जो न्यूक्लियर पावर्स हैं, उनको तलब किया जाए। तो ये तो इस तरह की बातें हैं कि इस हकदार जैसे लोगों को तो फ़ारिग कर देना चाहिए। ये लोग तो इस काबिल नहीं हैं कि इन्हें उन ओहदों पे बिठाया जाए। और उन्होंने वाज़ेह कहा कि हम इस चीज़ के हक में नहीं हैं कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, उनकी पार्टी को कालेदम करार दिया जाए और उनको नाअहल कर दिया जाए। ये सारी चीज़ें आज उन्होंने वाज़ेह कह दी हैं। और इससे पहले मैं आपको ये भी बताती जाऊँ कि जो लतीफ़ खोसा साहब हैं वो एक माहिर कानून हैं, कानूनदान भी हैं और सेनेट का हिस्सा भी रहे हैं, पीपल्स पार्टी से हैं। तो वो वहाँ से भी इस तरह की आवाज़ें आ चुकी हैं उनकी तरफ से भी। उन्होंने भी इस तरह की बातें की हैं कि हम इस हुकूमत का हिस्सा नहीं हैं। यानी कि ये हुकूमत इस वक़्त जो करती फिर रही है, उन्होंने भी इससे किसी भी ताल्लुक ना होने का इंडिया दिया है कि हम लोग इसका पार्ट नहीं हैं, ये जो कुछ इस वक़्त हो रहा है। और उसके बाद अगर आप एतज़ाज़ अहसन साहब को देखें, वो भी पीपल्स पार्टी के बड़े ही एक सीनियर रहनुमा हैं और कदावर सियासतदान हैं और माहिर कानून भी हैं वो, बहुत बड़े वकील भी हैं। तो उन्होंने भी इस तरह की बातें की हैं और वो भी इस वक़्त आइन की पासदारी चाह रहे हैं।
تو اب یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں ہمیں یہ پتہ چلے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ ڈچ کر گئی ہے پی ڈی ایم کو، اور وہ آئین کی پاسداری کے لیے یا کسی مصلحت کے تحت وہ لوگ جو ہیں وہ شاید پی ٹی آئی کے ساتھ آ کے کھڑے ہو جائیں اور عمران خان کے ساتھ معاملہ طے کرنے کی کوشش کریں، اور یہاں پر نون لیگ کا اور جو دوسری جماعتیں ان کا بالکل پی ڈی ایم کی جو جماعتیں جو اس وقت کی گورنمنٹ کے ساتھ اتحاد بنا کے بیٹھی ہوئی ہیں، ان کا وہ بالکل ساتھ چھوڑ دیں۔ یہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ بنتی نظر آ رہی ہے، اور یہ ایسا، اور یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ الیکشن جو ہیں، یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ نہیں چاہتی کہ الیکشنز لیٹ ہوں۔ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے، نون لیگ اب اس لیے الیکشن لیٹ کروانا چاہتی ہے کیونکہ انہیں پتہ ہے وہ لوگ اب سیاسی موت تقریباً مر چکے ہیں، ان کے اب ووٹ نہیں ہیں، ان کی اب عوام ان کے ساتھ بالکل بھی نہیں ہے، ان کا صفایا ہو چکا ہے۔ تو انہیں پتہ ہے کہ الیکشن ہوئے تو ہماری ہار پکی ہے، وہ اس لیے الیکشن لیٹ کروانا چاہتی ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی کو ایسا کوئی خدشہ نہیں ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی سندھ میں پہلے بھی طاقتور تھی، اب بھی پیپلز پارٹی سندھ میں طاقتور ہے۔ پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں، علی زیدی صاحب اور یہ جو دوسرے لوگ ہیں، ان لوگوں کی اگر آپ دیکھیں تو سندھ میں کوئی خاص پرفارمنس نہیں ہے، ان لوگوں نے پرفارم ہی نہیں کیا وہاں پہ۔ تو سندھ کل بھی زرداری کا تھا، سندھ آج بھی زرداری کا ہے، زرداری کو پتہ ہے الیکشن ہو بھی جاتے ہیں تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ سندھ میری پہلے بھی حکومت سندھ میں ہی تھی، میری اب بھی حکومت سندھ میں ہے۔ پہلے جب انہوں نے تختہ الٹا تھا عمران خان کا، اس وقت معاہدہ یہ طے پایا تھا کہ 25-30 سیٹیں ان کو پنجاب میں پیپلز پارٹی کو ملیں گی، اور اس طرح سے ان کی پیپلز پارٹی کی پنجاب میں انٹری ہو جائے گی۔ نیکسٹ وزیر اعظم بلاول صاحب ہوں گے مریم نواز کے کولیشن کے ساتھ، اور صدر جو ہے وہ آصف زرداری صاحب یا نواز شریف صاحب ہوں گے۔ لیکن اس کے بعد جو صورتحال ہوئی اس میں یہ واضح طور پہ پتہ چلا کہ نون لیگ کے ہاتھ میں اب کچھ بھی نہیں رہا، نون لیگ بری طرح پنجاب میں پٹ چکی ہے، اور نون لیگ اب بالکل ایک فارغ جماعت ہو چکی ہے۔ تو اس کے بعد اب زرداری کو ظاہر ہے لین دین کا بڑا پتہ ہے، انہیں پتہ ہے کہ انہوں نے کس وقت کس کے ساتھ بیٹھنا ہے، انہوں نے کس وقت کس کے ساتھ معاملہ طے کرنے ہیں۔ تو انہوں نے وہی اپنی سیاسی بصیرت یوں لگ رہا ہے کہ وہ دوبارہ دکھانے لگے ہیں، اور وہ اب نون لیگ کا ساتھ چھوڑ کے پی ٹی آئی کے ساتھ ملیں گے، اور یا اگر پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں بھی وہ ملیں گے تو ایٹ لیسٹ وہ نون لیگ کا ان چیزوں میں ساتھ دیتے نظر نہیں آ رہے۔ تو اب یہ ہے، اگر ہم غور کریں تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ جو آصف علی زرداری صاحب ہے ابھی، یا پیپلز پارٹی ہے، انہوں نے ابھی تک وہ نون لیگ کے ساتھ انہوں نے کسی بھی چیز پہ سٹینڈ نہیں لیا۔ انہوں نے اگر دیکھیں تو انہوں نے وزارتیں بھی وہ والی لی ہیں کہ جن پہ زیادہ تنقید نہیں ہوتی، جیسے وزارت خارجہ، اور یعنی کہ اب اس پہ زیادہ تنقید نہیں ہوتی، جبکہ اگر آپ دیکھیں وزیر خزانہ ہے تو وہ نون لیگ کا ہے، وزیر اعظم ہے وہ نون لیگ کا ہے۔ تو وہ جو وزارتیں ہیں جن میں آ کر لوگ برے بنتے ہیں، وزیر خزانہ آئے روز مہنگائی کا اعلان کر رہے ہیں، وزیر اعظم کو جو سخت فیصلے لینے پڑ رہے ہیں، اس کی وجہ سے ان کا پولیٹیکل کیپٹل کم ہو رہا ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی نے ایسی کوئی بھی وزارت نہیں لی جس کی وجہ سے ان کا پولیٹیکل کیپٹل جو ہے وہ مزید کم ہو۔ تو یہ ساری چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، اور اب پیپلز پارٹی سے ایک آواز اٹھنی شروع ہوئی ہے، تو ایک امید نظر آئی ہے کہ شاید اب مزید راستے کھلیں گے اور کچھ پازیٹیوٹی کی طرف چیزیں جائیں گی۔ ایک بڑی جماعت جو ہے پیپلز پارٹی، ظاہر ہے ایک بڑی جماعت ہے، پی ٹی آئی جتنی بڑی تو نہیں ہے لیکن پی ٹی آئی کے بعد یہ بڑی جماعت ہے اس ملک کی، تو وہ اب اس چیز کے حق میں نظر آئی ہے کہ الیکشن ہو جانے چاہیے، یا عمران خان کو گرفتار نہیں کیا جانا چاہیے، یا پی ٹی آئی کو کالعدم قرار نہ دیا جائے، یا عمران خان کو نہ حل نہ کیا جائے۔ تو اب اس حوالے سے کچھ آگے ڈیولپمنٹس ہوتی مزید بھی نظر آ سکتی ہیں، آپ کو ساتھ ساتھ آگاہ کرتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔